बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हुसैन हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं अमरीका से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क की बहादुर बेटी मिस अदन नूर ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि क्या सारे काम मर्दों पर फर्ज हैं, हम फीमेल किस लिए हैं। उन्होंने कहा कि मुझे किस तरह की कोई सपोर्ट नहीं थी, मेरे फादर भी नहीं थे। मजीद उन्होंने कहा है कि मेरे अंदर एक जज्बा था, जुनून था कि मुझे कुछ करना है और आने वाली नस्ल के लिए भी हिम्मत हौसला अफजाई पैदा करनी है। क्या पता आगे चलकर मुल्क के हालात किस तरह के हो। डिग्रियां होने के बावजूद भी नौकरी ना मिली, माशरे के लोग इनके लिए रुकावटें बने। इनका कहना है कि हमारे माँ बाप को चाहिए कि अपनी बहन बेटियों की सपोर्ट करें, यही बेटियां आगे चलकर अपने मुल्क का नाम रोशन कर सकें। आज मिस अदन नूर अपने दम पर अपनी एक ड्रेस को ड्राई क्लीन का कारोबार कर रही हैं। खबर शामिल करते हुए हाड़ी से डिवीजनल ब्यूरो चीफ मोहम्मद रमजान कोकर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मरकजी चीफ ऑर्गेनाइजर डॉक्टर मोहम्मद अमजद, साबिक वफाकी वजीर से मुस्लिम लीग हाउस लाहौर में मोहम्मद अशरफ चौधरी, जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग लेबर विंग पंजाब चौधरी शहजाद अहमद चीमा, साबिक सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग किसान विंग पंजाब मोहतरमा महरीन आदम मलिक, मरकजी रहनुमा मुस्लिम लीग मोहतरमा सना दुरानी, मरकजी सदर मुस्लिम लीग कल्चर एंड आर्ट्स विंग डॉक्टर शहजाद अख्तर राजा, पॉलिटिकल सेक्रेटरी चौधरी शाफिर हुसैन और विंग्स के अहदेदारों से मुलाकात और पार्टी अमूर पर और पार्टी को फाल और मजबूत करने पर तबादला ख्याल किया गया। और डॉक्टर अमजद साहिब ने पार्टी के तंजीम साजी के हवाले से तजावीज़ से आगाह किया और अपने कायदीन चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी शाफिर हुसैन और चौधरी सालिक हुसैन के पैगाम को ग्रास फोर्ट तक पहुंचाने का जोर भी दिया। खबर शामिल कहते हैं मरीद से चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक बहुत शुक्रिया तंजीम मुगलिया, मुगल वेलफेयर सोसाइटी मरीद की तंजीम मुगलिया नौदिया पाकिस्तान पंजाब के नायब सदर डॉक्टर जफर नज़ीर मुगल और मुगल वेलफेयर सोसाइटी तहसील मरीद के सरपरस्त हाजी अफजाल मुगल, सदर हाजी मोहम्मद तुफैल मुगल, वाइस चेयरमैन हाजी मोहम्मद मुनीर मुगल, सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद एजाज मुगल की तरफ से डॉक्टर हाजी जफर नज़ीर मुगल की रिहाइशगाह सुप्रीम सिटी में जश्न मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम विलादत केक काटा गया और सिटी प्रेस क्लब मरीद के मुंतखब अहदेदारान को पुरतकल्लुफ़ इशाइया दिया गया, जिसकी जितनी तारीफ की जाए कम है। सिटी प्रेस क्लब मरीद की आपकी इज्जत अफजाई प्रोटोकॉल पुरतकल्लुफ़ खाने का मकरूज रहेगा। खबर शामिल करते हैं नौशहरा विरका से सियासत न्यूज़ के मुताबिक हसन सिद्दीक सिद्धू की रिपोर्ट तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल के हरदिल अजीज डिस्पेंसर तारिक जावेद खान, स्टाफ नर्स जेबुल निसा और इंतजार हुसैन मदद मुलाजमत पूरी होने पर रिटायर्ड हो गए। इनके एहसास में मंजूर मैरिज हॉल में अलविदाई तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर जुबैर रसूल चीमा, मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर रहमान सलेमान, सर्जन डॉक्टर इरफान रियाज और एलाइड हेल्थ के कायदीन मियाँ शबीर अहमद, हाफिज जिल रबानी और हाजी अब्दुल शकूर ने इनकी खिदमात को सराहते हुए कहा है कि सफ़ेद कोट पहनने वाले कभी रिटायर्ड नहीं होते। वो सरकारी मुलाजमत से रिटायरमेंट के बाद भी दुखी इंसानियत की खिदमत का सिलसिला जारी रख सकता है, क्योंकि डॉक्टर और मरीज का रिश्ता हमेशा कायम रहता है। तिब का शोबा खिदमत खलक का बेहतरीन जरिया है, जहाँ इंसान दुखी इंसानियत की खिदमत करके अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को संवार सकता है। तकरीब के इख्तिताम पर रिटायर्ड होने वाले मुलाजमीन को तोहफे पेश किए गए और शानदार पुरवकार तकरीब के इनेकाद और बाइज्जत तरीके से रुखसत करने पर रिटायर्ड मुलाजमीन ने तमाम साथियों का शुक्रिया अदा किया। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शहबाज बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के सालाना इलेक्शन में सदर इरफान वराइच और सेक्रेटरी अफजाल असलम बारिक से मुंतखब हो गए। वकला बरादरी का कचहरी में गुलपत्तियां निछावर करके शानदार पुरजोश इस्तकबाल किया, फूलों के हार पहनाए और गुलदस्ते पेश किए। इस मौके पर सदर इरफान वराइच और सेक्रेटरी अफजाल असलम ने वकला बरादरी का शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि वकला बरादरी ने इलेक्शनों में जिस तहम्मुल मजाजी का मुजाहरा किया है, इसकी मिसाल नहीं मिलती। इलेक्शन गुजर गया है, अब हम सब आपस में यकजा होकर वकला के हकूक की जंग लड़ेंगे। वकला ने आज साबित कर दिया है कि हम पुरअमन और खुशहाल अखलाक लोग हैं। खबर शामिल कहते हैं मरीद के चौधरी तनवीर हुसैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक बहुत शुक्रिया तंजीम मुगलिया, मुगल वेलफेयर सोसाइटी मरीद के तंजीम मुगलिया नौदिया पाकिस्तान पंजाब के नायब सदर डॉक्टर जफर नज़ीर मुगल और मुगल वेलफेयर सोसाइटी तहसील मरीद के सरपरस्त हाजी अफजाल मुगल, सदर हाजी मोहम्मद तुफैल मुगल, सीनियर वाइस चेयरमैन हाजी मोहम्मद मुनीर मुगल, सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद एजाज मुगल की तरफ से डॉक्टर हाजी जफर नज़ीर मुगल की रिहाइशगाह पर सुप्रीम सिटी में जश्न मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम विलादत केक काटा गया और सिटी प्रेस क्लब मरीद के मुंतखब अहदेदारान को पुरतकल्लुफ़ इशाइया दिया गया, जिसकी जितनी तारीफ की जाए कम है। सिटी प्रेस क्लब मरीद की आपकी इज्जत अफजाई प्रोटोकॉल पर पुरतकल्लुफ़ खाने का मकरूज रहेगा। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के रहनुमा मौलवी मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि दुनिया भर की मजलूम मुसलमानों की नजरें पाकिस्तान पर लगी हैं। दुनिया के वाहिद इस्लामी एटमी कुव्वत होने के नाते फलस्तीन और कश्मीर दीगर खित्तों के मजलूम मुसलमान पाकिस्तानी हुक्मरानों और अवाम से अपनी दादरसी दिलजोई की उम्मीदें वाबस्ता किए हुए हैं, मगर पाकिस्तान की सियासी अस्करी क़यादत अंदरूनी बहरानों और मसाइल से नंबरदाज़ है जो इनसे हल होने का नाम नहीं ले रही और बैनुल-अक़वामी कर्जों के बोझ तले दबे पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी खुद मुख्तारी शदीद मुतासिर हो रही है। इसराइल के इंसानी सोच वहशियाना मुजालिम पूरी दुनिया के सामने अक़वाम मुत्तहिदा हकूक़ इंसानी आलमी इदारे और मुस्लिम हुक्मरान खामोश तमाशाई बने हुए हैं। वक्त आ गया है कि पाकिस्तान समेत मुस्लिम उम्मा तमाम तर इसराइली मसनूआत का मुकम्मल बाइकआउट
کر کے اسرائیل کو معاشی طور پر مفلوج کرنے میں اپنا اخلاقی فریضہ انجام دیں۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلع رہنما سابق ممبر ضلع کونسل حاجی طارق محمود ڈوگر نے کہا ہے کہ مرکز اور پنجاب میں نواز لیگ عوامی خوشحالی کی خاطر دن رات کوشاں ہیں۔ پارٹی قیادت عوام سے کیے گئے وعدوں کو تیزی سے عمل جامہ پہنا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے زارا ہومز راوی مسکن اسکیم کو عملی جامہ پہنا کر بے گھر افراد کو مفت گھر فراہم کرنے کے وعدے کی تکمیل یقینی بنائی ہے، جو ان کی عوام دوستی کا کھلا ثبوت ہے۔ کالا شاہ کاکو کی طرح آنے والے دنوں میں پنجاب بھر کے دیگر اضلاع کے غریب اور بے گھر افراد کو بھی مفت گھروں کی فراہمی عمل میں لائی جائے گی۔ تمام اضلاع میں اپنا گھر اپنی چھت وژن کے تحت ہنگامی بنیادوں پر کام جاری ہے۔ نون لیگ کے اقتدار سنبھالنے کے بعد معیشت کا پہیہ تیزی سے چلا اور پاکستان معاشی طور پر مضبوط ہوا۔ تاریخ گواہ ہے کہ نون لیگ کے دور اقتدار میں معیشت مضبوط اور مستحکم ہوئی۔ قوم جانتی ہے کہ میاں نواز شریف عوام دوست عظیم لیڈر ہیں، جن کی پاکستان میں موجودگی اور وفاقی صوبائی حکومت کو ان کی قیادت میں اقدامات اٹھانا ملک کی روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ پاکستان اور عوام کو مشکلات سے نکال کر خوشحال کی طرف گامزن کرنا نون لیگ کی کلیدی ترجیح ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان تحریک انصاف کے ویلفیئر ونگ کے جنرل سیکرٹری سوشل ویلفیئر کمیٹی اسیران ڈسٹرکٹ جیل شیخوپورہ کے صدر چودھری گلفام ریاض وگ نے کہا ہے کہ ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کے بغیر جمہوریت اور جمہوری ادارے مستحکم نہیں ہو سکتے۔ موجودہ حکمرانوں کے انتقامی سوچ سے جمہوریت کمزور ہوئی۔ ریاستی اداروں کو سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کرنے سے قانون کی بالادستی مجروح ہوئی ہے، جبکہ حقیقی جمہوریت کا فروغ ہی ملکی سیاسی معاشی عدم استحکام کے خاتمے کا ضامن ہے۔ ملک کے 25 کروڑ عوام کو پورا حق حاصل ہے کہ وہ اپنی امنگوں کے مطابق ملک امور چلانے کا مطالبہ کر سکیں۔ اگر ملک اور قوم کو ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کرنا تو کربا پروی کی سیاست کو ختم کرنا ہوگا۔ خبر شامل کرتے ہیں مرید کے سے چودھری تنویر حسین طالب کی رپورٹ کے مطابق صدم کٹیالہ ورکاں شکر الحمدللہ جس نے دو مسلمان بھائیوں کے درمیان صلح کروائی، اس نے انسانیت کی بقا کی۔ آج گاؤں صدم میں چودھری صغیر کمبو اور سردار شاہد ڈوگر کے درمیان اللہ کے گھر اللہ کے آخری کتاب کو ضامن بناتے ہوئے صلح کروا دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق آج ڈی ایس پی مرتضی ڈوگر اور ایس ایچ او صدر تھانہ مرید کی موجودگی میں مسجد صدم میں صلح کروا دی گئی۔ اس کے بعد چودھری صغیر کمبو کی جانب سے پورے گاؤں کو کھانا بھی کھلایا گیا۔ اس صلح میں بہت سارے افراد نے اہم کردار ادا کیا، ان کا ذکر نہ کرنا زیادتی ہوگی۔ خصوصی کاوش چودھری خلیل کمبو، حاجی اقبال چودھری، علی رضا ورک چودھری، عدل مرتضی، اعظم کمبو، محمد شہباز کونسلر ڈیرہ ٹبے والا، محمد اصغر ڈیرہ ٹبے والا چودھری، عباس ڈیرہ ٹبے والا، اشفاق مسیح صدم، انور ڈھلو۔ پریس کلب رجسٹر نارنگ منڈی عثمان میر کھوکھر سے ملک محمد عمران فلور ملز والے نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین ایم این اے، رانا احمد عتیق انور ایم پی اے، چودھری احسان ریاض کی دن رات محنت کی وجہ سے اپنے حلقے میں بہترین کارکردگی دکھا رہے ہیں۔ علاقے میں عوام کی بہتری کے لیے نئے نئے اقدامات کیے ہیں، جس سے لوگوں کا کافی حد تک سہولیات فراہم ہوئی ہیں۔ ہم پاکستان مسلم لیگ نون کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار ملک محمد عمران فلور ملز والے نے صحافی عثمان میر کھوکھر سے گفتگو میں کیا۔ کلب رجسٹر نارنگ منڈی عثمان میر کھوکھر سے سابقہ چیئرمین سردار زرار علی مان کا پوتا، سردار حذیفہ مان کا بیٹا، سردار عبداللہ زرار مان کا بھتیجا، سردار ہاشم علی مان کے پڑپوتے کی وفات پر سابقہ صدر بار ایسوسی ایشن چودھری شہباز اسلم جٹھول، سردار فضل مان، ملک محمد شفیق، محمد ذوالفقار علی اور دیگر فاتحہ خوانی کر رہے ہیں۔ نارنگ منڈی عثمان میر کھوکھر سے سٹی صدر پاکستان پیپلز پارٹی چودھری جمشید احمد پنو اپنے قریبی دوست چودھری عثمان نثار پنو کو صدر فیروز والا بار ایسوسی ایشن بننے پر مبارکباد دے رہے ہیں۔